डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस वक्त फलस्तीन लहू लहू है और लहू भी ऐसा कि अल्लाह के सिवा जिसके रुकने की कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। तारीख में जब भी मजालिम और बर्बरियत की अंदोनाक दास्तान लिखी जाएगी तो मुझे यकीन है कि तारीख लिखने वाला सहम सा जाएगा। आज फलस्तीन की माएं, बहनें, बेटियां चीख चीख कर एक ही सदा बुलंद कर रही हैं कि ए वक्त के फिरौनों, हमारे बाप, भाई और बेटे को तो कत्ल कर दिया, लेकिन कम से कम जाते हुए इन मकतूलों का गुनाह तो बताते जाओ। लेकिन जहां मुझे इन वक्त के हुक्मरानों यानी इन फिरौनों से इंसाफ की उम्मीद नहीं, तो दूसरी जानिब एक बात पक्की है कि अल्लाह इन मजलूमों की आहो बका जरूर सुनेगा और एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब इस पाक जमीन से नापाक यहूदियों का खात्मा हो जाएगा और शायद इनके खात्मे की इब्तिदा हो चुकी है। किसी न किसी तरह वक्फे वक्फे से इन नापाक शैतानी और दजाली ताकतों पर अल्लाह के अजाब आने शुरू हो चुके हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, एक ताजा खबर के मुताबिक मकबूजा बैतुल मक़दस की एक यहूदी इबादत गाह में हजारों यहूदी जमा थे। इस तकरीब में बेशतर यहूदी रब्बी भी शामिल थे जो इस तकरीब के मेहमान खसूसी थे। ये यहूदी आलिम वक्फे वक्फे से सामने मौजूद हजारों यहूदियों से खिताब कर रहे थे और उनमें से बेशतर यहूदी आलमों ने मुसलमानों के खिलाफ दहशत फैलाने को अपने खिताब का लाजमी हिस्सा समझा। इसके अलावा इस तकरीब में इस बात पर भी गौर किया जा रहा था कि आइंदा आने वाले वक्त में किस तरह फलस्तीन पर जुल्म को जारी रखा जाएगा और कैसे मस्जिद अक्सा को गिराकर हैकले सुलेमानी तामीर किया जाएगा। इनके ये नापाक मंसूबे जारी थे कि अचानक तमाम यहूदी स्टैंड पर मौजूद कुर्सियों समेत जमीन पर आ गिरे, जिससे हर तरफ भगदड़ मच गई और लोग अपनी जान बचाने के लिए अपने दोस्तों को कुचलकर इबादत गाह से बाहर भागने लगे। दूसरी जानिब इस्राएली हुकाम का कहना है कि माबिद जेरे तामीर था जिसमें बुनियाद परस्त यहूदियों की बड़ी तादाद जमा थी कि अचानक स्टैंड टूट गया और हर तरफ भगदड़ मच गई, जिसके नतीजे में कई यहूदी हलाक हो गए और इन हलाक होने वालों में 12 साला बच्चा भी शामिल था। जब इस नाजायज सयूनी रियासत को कुछ समझ ना आया तो सारा इल्जाम पुलिस पर डाल दिया और शहर के मेयर ने पुलिस को इस वाक़े का जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि पुलिस ने मना करने के बावजूद लोगों को इस इमारत में इबादत के लिए जाने से नहीं रोका, जो जेरे तामीर और खतरनाक थी। दूसरी तरफ पुलिस ने कहा कि यह वाकया गफलत का शाखसाना है जिसके जिम्मेदार अफराद को गिरफ्तार किया जाएगा। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, याद रहे कि कुछ रोज कबल भी इसी तरह का एक और वाकया पेश आया था जिसमें इन यहूदियों को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा था। भगदड़ मचने का वाकया शुमाली इसराइल में यहूदियों के एक मजहबी मुकाम माउंट मैरोन पर पेश आया था। भगदड़ मचने का वाकया उस वक्त पेश आया जब यहूदियों की बड़ी तादाद इसराइल के सबसे बड़े सालाना मजहबी अवामी इज्तिमा में शरीक थी। उस वाकये में कम से कम 44 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हुए। उस वाकये में जख्मी और हलाक होने वालों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक माउंट मैरून में स्टेडियम की सीटें टूटकर गिर पड़ी थी, जिसके बाद भगदड़ मच गई और हालात इतने संगीन थे कि जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करने के लिए 6 हेलीकॉप्टरों को तलब करना पड़ा। कोरोना वबा की शुरुआत के बाद माउंट मैरोन पर मुनक्किद होने वाली ये अब तक की सबसे बड़ी तकरीब थी। वायरस के खतरे के बावजूद इस त्योहार में शामिल होने के लिए 10,000 से ज्यादा अफराद यहां जमा हुए थे। भगदड़ की इतला मौसूल होने के साथ ही जाए वकूआ पर दर्जनों एम्बुलेंसेज और इमरजेंसी गाड़ियां पहुंच गई। इन टीमों ने जमीन पर पड़ी लाशों को उठाया और गाड़ियों में भरकर अस्पतालों के लिए रवाना कर दिया। नाज़रीन गिरामी, यकीनन यहूदियों पर अजाब का यह सिलसिला शुरू हो चुका है और इंशाअल्लाह ताला जब तक दुनिया से इन नापाक यहूदियों का खात्मा नहीं हो जाता तब तक यह सिलसिला जारी और सारी रहेगा, क्योंकि फलस्तीन में नाजायज और नाहक मारे जाने वाले मजलूम मुसलमानों के खून का एक भी कतरा रायगा नहीं जाएगा। प्यारे दोस्तों, दिल खून के आंसू रोता है जब मैं सोचता हूं कि पैगंबरों की सरजमीन फलस्तीन बेकस और बेबस इंसानों के लहू से रंगीन है और कैसे मस्जिद अक्सा में 27 रमजानुल मुबारक की रात नमाज पढ़ते हुए मुसलमानों को गोलियों से भून दिया गया। तब से लेकर अब तक गजा में आग और बारूद की बारिश बरसाई जा रही है। मजलूम फलस्तीनियों के मकान मलबे के ढेर बन चुके हैं, जिनके नीचे से फूल जैसे बच्चों के लाशें निकाले जा रहे हैं। ऐसी बर्बरियत के मजलूमों की आहोजारी से जमीन कांप उठे और आसमान लरस जाए। मलबे के ढेर पर खड़ी 10 साला फलस्तीनी बच्ची दुनिया के 7 अरब इंसानों से मुखातिब है
کہ میں اس ملبے کو دیکھ کر سوائے چیخنے کے کچھ نہیں کر سکتی۔ ہم بچوں کو قتل کرنے کے لیے میزائل اور راکٹ مارے جاتے ہیں، آخر کیوں؟ ہمارا گناہ کیا ہے؟ فلسطین کی مظلوم بیٹی کی 30 سیکنڈ کی گفتگو کی دنیا بھر کے ایوانوں میں باز گشت سنائی دے رہی ہے، مگر اس کے سوالوں کا جواب کوئی نہیں دے گا، کیونکہ دنیا کا ضمیر مر چکا ہے اور مسلمان نسلوں اور فرقوں میں تقسیم ہو کر راکھ کا ڈھیر بن چکے ہیں اور دنیا کے چودھری ظالموں کی پشت پر کھڑے ہیں۔ فلسطینی بچی کے سوالوں کا جواب دانائے راز آج سے 100 سال پہلے ہی دے چکے ہیں کہ دنیا کے مسلمانوں کے اندر حریت اور اسلامی اخوت کا جذبہ اور شعلہ سرد ہو چکا ہے۔ انہیں عظمتوں اور رفتوں سے ہم کنار کرنے والی عشق کی آگ بجھ چکی ہے، جس پر شاعر نے قلم اٹھایا اور خوب نقشہ کھینچا کہ بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، یہ مسلمان ہی راکھ کا ڈھیر ہے۔ سکرینوں پر ابھرنے والے منظر نامے دیکھ کر کوئی انسان نہیں جس کی آنکھیں نمناک نہ ہو جاتی ہوں۔ اس موقع پر پھر دانائے راز یاد آتے ہیں جنہوں نے یہ کہہ کر اسرائیلی دعوے کے پرخچے اڑا دیے تھے کہ ہے خاک فلسطین پہ یہودی کا اگر حق، ہسپانیہ پر حق نہیں کیوں اہل عرب کا۔ پیارے دوستو، موجودہ مسلم قیادت کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ اس معاملے میں بانی پاکستان کا موقف بڑا واضح اور سخت تھا۔ قائد نے فروری 1946 میں نیو یارک ٹائمز کے نمائندے کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ ہم فلسطینیوں کی مدد کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ صحافی نے جب قائد سے گو ٹو اینی لینتھ کی وضاحت پوچھی تو غیر مبہم انداز میں جواب دیا گیا کہ ہم جو بھی کر سکیں۔ پھر مختصر توقف کے بعد فرمایا وائلنس اف نیسیسری، یعنی ضرورت پڑنے پر ہم فوجی طاقت کا بھی استعمال کریں گے۔ ناظرین گرامی، یہ ایک عام سی بات ہے کہ جب ہماری ذاتی عزت پر حملہ کیا جائے تو ہم فوراً مارنے اور مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن جب اسلام مخالف طاقتوں کو ختم کرنے کی بات آتی ہے تو ہم صرف مذمت سے گزارا کرتے ہیں۔ شاید دنیا کے مسلمان خدا سے ابابیلیں بھیجنے کی دعائیں مانگ رہے ہیں۔ ترک لیڈر رجب طیب اردگان نے ایک دفعہ کہا تھا کہ اب اگر ابابیلیں آئیں تو وہ اپنے کنکر یہودیوں پر نہیں مسلمانوں پر گرائیں گی۔ اس حوالے سے آئنسٹائن بھی کیا درست کہہ گیا کہ ظلم ظالم کی طاقت سے نہیں، اکثریت کی خاموشی سے قائم رہتا ہے۔ میرے خیال میں فلسطینیوں کا جرم و قصور وہی ہے جو کہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کا ہے کہ وہ آزادی کیوں مانگتے ہیں، وہ مزاحمت کیوں کرتے ہیں، وہ اس قبضے کو مانتے کیوں نہیں، وہ اپنی اس کفار کے سامنے غلامی کو تقدیر سمجھ کر اس سے سمجھوتا کیوں نہیں کرتے۔ فلسطین کے ننھے بچے اور بچیاں عالمی برادری، عالمی مالیاتی اداروں، دنیا عالم اور اقوام عالم کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ بحیثیت ملک و ملت، امت مسلمہ اور انسانیت، ہم نے کشمیر اور فلسطین کے لیے کچھ نہیں کیا اور ہمیشہ کی طرح اقوام عالم کے منہ پر اب بھی تالے ہیں۔ یہ بات بھی درست ہے کہ فلسطین کے ہر چپے چپے پر قربانیوں کی ایسی لازوال داستان نقش ہیں جس سے وہاں کے باشندوں کی جرت، غیرت اور استقامت کا پتہ چلتا ہے۔ فلسطین کے معصوم بچے، قابل عزت مائیں بہنیں اور جوان بوڑھے، سبھی جس ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، ان کے بارے میں دنیا بھر کے مسلمانوں کو بزبان حال یہی کہہ سکتے ہیں کہ تم شہر اما کے رہنے والے، درد ہمارا کیا جانو، ساحل کی ہوا تم موج صبا، طوفان کا دھارا کیا جانو۔ بیت المقدس، مسجد اقصی، قبلہ اول، غزہ، فلسطین اور حماس، یہ سب وہ الفاظ ہیں جو آج کل ساری دنیا کی خبروں پر چھائے ہوئے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ فلسطینی مسلمان اب تقریباً 1 صدی سے تکلیف اور آزمائش کی چکی میں پس رہے ہیں، اور یہ دنیا کی وہ واحد قوم ہے جو خود اپنے ہی علاقے اور اپنے وطن میں مہاجروں کی سی زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ لیکن یہ بھی سچ ہے کہ دنیا بھر کے مسلمانوں کے دل اہل فلسطین کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور وہ کسی بھی صورت اسرائیل کا غاصبانہ قبضہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ بے شک فلسطین کا غم امت مسلمہ کا مشترکہ غم ہے اور اہل فلسطین کا درد بھی سانجھا ہے۔ ایک لمبا وقت گزر چکا ہے، کئی نسلوں سے چلا آنے والا یہ المیہ آج بھی تازہ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین فلسطین، شام، برما، کشمیر اور ہر وہ جگہ جہاں کفار کے ہاتھوں مسلم امت ظلم کا شکار ہے، ان سب مسلمانوں کی مدد فرما۔ آمین ثم آمین۔